बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तानी मीडिया ने कमाल कर दिया। मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान के चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बन गए हैं। नाज़रीन, ये खबर ब्रेक होने के बाद आलमी मीडिया पर पाकिस्तानी मीडिया की जो है वो तारीख साज छिद्रोल की गई है। ये खबर किसने कैसे लगवाई, इसकी तमाम तर तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। और दुनिया के जो टॉप मीडिया चैनल्स हैं उनके ऊपर पाकिस्तान के इलेक्शंस के हवाले से क्या कहा जा रहा है, उसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, माहौल किस तरह का बन गया है, इसकी जो है वो कुछ और ही इशारे मिल रहे हैं। शरीफ ख़ानदान के लिए ख़तरे की घंटियां बज गई हैं। ये क्यों है, इसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। सबसे पहले नाज़रीन, आपको पता है कि पॉलिटिक्स के ऊपर ख़ास तौर पे जब से हालात ज़रा इस तरह के हैं तो पॉलिटिक्स के ऊपर के बजाय में मोस्टली हम कवर कर रहे हैं जो मशरक़ वस्ता के हालात हैं, गज़ा के जो मामलात हैं, उनको हम ज़्यादा डिस्कस कर रहे हैं। मशरक़ वस्ता की जो डेवलपमेंट्स हैं, उनको हम डिस्कस करते हैं। लेकिन अभी मैं मजबूर हो गया हूँ कि खबर जो है इस के ऊपर बात की जाए। नाज़रीन, आज पाकिस्तान के सबसे बड़े जो न्यूज़ चैनल्स हैं, सबसे बड़े जो न्यूज़पेपर्स हैं, उनके ऊपर एक खबर जो है वो ब्रेकिंग न्यूज़ के ऊपर सुर्खी में आई और वो ये थी कि मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बन गए हैं। और नाज़रीन, ये खबर आपने भी देखी होगी, सोशल मीडिया पे भी पोस्टें जो है वो शेयर की जा रही हैं। इससे पहले कि मैं अपनी खबर की तरफ आऊँ, मुझे ना एक लतीफ़ा याद आ गया। वो लतीफ़ा ये है कि एक आदमी था और वो ना घोड़े पे सवार था, तो पुलिस उसके पीछे लगी हुई थी। पुलिस की गाड़ी जो है ना वो उसका पीछा कर रही थी कि उसने कोई डकैती की या कोई भी मुजरिम था वो, तो उसके पीछे पुलिस जो है वो भाग रही थी। पुलिस का और घोड़े का मुकाबला था। तो भागते-भागते एक वक़्त वो आया कि पुलिस जो है जब नज़दीक पहुँच गई ना, ज़रा थोड़ा-सा नज़दीक थी गाड़ी, तो घोड़ी से वो बंदा भागते हुए घोड़े से वो बंदा नीचे उतरा और उतर के उसने भागना शुरू कर दिया। पुलिस वालों ने गाड़ी खड़ी की और चंद जवान भागे और जाकर उन्होंने उस आदमी को पकड़ लिया। पकड़ने के बाद उसको ला के उन्होंने बिठाया, तो वो कहते हैं समझ नहीं आती इतनी देर से तुम घोड़ी भगा रहे हो, लेकिन यहाँ पे आके तुम्हें क्या हुआ था कि तुम घोड़े से उतर के खुद भागना शुरू कर दिए। तो वो उसको पुलिस ऑफिसर को कहता है, सच्ची गल तो है कि जेड़ी सौड़ मेरे अंदर सी वो घोड़ी के अंदर नहीं सी। तो नाज़रीन, जो सौड़ इस वक्त पाकिस्तान के मीडिया पे है, क्योंकि आपको पता है कि जेबें भी बड़ी बड़ी गर्म हुई हुई हैं और बड़ा बड़ा पैसा लगा हुआ है। तो जो उनके अंदर सौड़ है ना कि वो 2 दिन पहले खबर ब्रेक कर दें कि जी सबसे पहले तो खबर हमने ब्रेक की थी कि मियां नवाज शरीफ जो है वो वजीर आजम बन गए। नाजिम, इस वक्त इलेक्शन जो है वो बिल्कुल सर पे आ पहुंचा और जिस तरह से इलेक्शन हो रहा है पाकिस्तान के अंदर, ये सबको पता है। बहरहाल मुख्तलिफ किस्म की आराज़ हैं, मुख्तलिफ किस्म के जो है वो तज्ज़िये पेश किए जा रहे हैं। कुछ कहते हैं मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं, चूँकि उनका काफ़ी ज़्यादा तजर्बा है और हुकूमतों के साथ आज एक गैर मुल्की अखबार है, उसके अंदर अब्सार आलम का वो रेफरेंस देते हुए उसकी जो है वो एक आर्टिकल भी छापा गया। उन्होंने कहा जी नवाज़ शरीफ जो है वो मुल्की हालात को ठीक कर सकते हैं। चलें जी, अच्छी बात है। ये उनका अपना तबसरा हो सकता है। लेकिन जिस तरह के पाकिस्तान के हालात हुए हैं, हम दुआ यही करते हैं कि अल्लाह करे जो भी गवर्नमेंट आए, हालात पाकिस्तान के ठीक हो जाए। लेकिन नाज़रीन, जिस तरह की सूरत हाल नज़र आ रही है, मामलात इतने सादा नहीं है, जितने आपको नज़र आ रहे हैं। आपने एक इंटरव्यू देखा होगा मियाँ शहबाज शरीफ साहब का, और ये अभी बिल्कुल रिसेंटली कल जो है वो ये नशर किया गया है, इलेक्शन से 2 दिन पहले। और जिसके अंदर जो है वो मंसूर अली खान उनसे जिस तरह के चुभते हुए सवालात कर रहे थे और जिस तरह आगे जो है वो बुखलाई हुई सूरत हाल जो है वो मियाँ शहबाज शरीफ साहब की थी। तो इससे ये लग रहा है कि पैगाम जो है वो शरीफ फैमिली को दिया जा रहा है या फिर दिखाया जा रहा है, ट्रेलर दिखाया जा रहा है कि सारी चीज़ें अभी भी हमारे कंट्रोल में हैं और आने वाले दिनों में आपके लिए मामलात और मसाइल जो है वो ख़राब भी हो सकते हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान जो कि इस वक्त कैद के अंदर है
اور وہ امیدیں لگائے بیٹھے ہیں کہ ان کا ووٹر نکلے گا، ان کا سپورٹر نکلے گا اور وہ ووٹ ڈالیں گے اور پھر جو ہے وہ 8 فروری کے بعد حالات بدل جائیں گے۔ ناظرین، الجزیرہ، بلومبرگ، کونسل آف فارن ریلیشنز، ایف ٹی اور اے پی، اس کے بعد بی بی سی، گارڈین، گیلپ اور روسی نیوز پیپرز ہیں، روسی خبر ایجنسی نیو یارک ٹائمز، انہوں نے جو ہے وہ کچھ اپنے اپنے ویوز لکھے ہیں، لیکن سارے کے سارے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ایک پاپولر پارٹی کا جو نشان ہے وہ بیلٹ پیپر کے اوپر نہ ہونا، عمران خان کے بغیر الیکشنز کیا ہیں۔ انہوں نے کہا جی کہ ووٹ ریگنگ جو ہے وہ پاکستان کے ووٹ ریگنگ جو ہے وہ آلریڈی پاکستان کے اندر پہلے بھی الیکشنز میں ہوتی ہے اور ہوتی آئی ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کس طرح سے یہ کی گئی ہے۔ ہاں البتہ یہی سب کچھ جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے کہ کون بندہ آگے آ گیا اور وہ پرائم منسٹر پاکستان بن جاتا ہے۔ تو بہرحال ناظرین، یہ کچھ ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ الیکشن نا امیدی کے ساتھ پہلے مینج ہو چکے ہیں۔ ناظرین، آپ اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ جو پرنٹ میڈیا ہے وہ تو آج نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم ڈکلیئر کر چکا ہے، اس نے تو کہہ دیا جی کہ وزیر اعظم بن گئے ہیں وہ۔ تو یہ بڑی افسوسناک سا رویہ ہے، یہ بڑا افسوسناک سا معاملہ ہے۔ میرے خیال میں ایک بندے کو کام کرنے کے لیے بھی تھوڑا سا صبر کرنا چاہیے، جو بھی معاملات ہوں، جو بھی رزلٹ آئے گا، چلیں کسی بھی طریقے سے الیکشنز تو ہو ہی رہے ہیں۔ عمران خان صاحب جو ہیں ان کے بھی کینڈیڈیٹ کھڑے ہوئے ہیں اور وہ بھی ووٹ لیں گے، اور امید یہ کی جا رہی ہے کہ اس مرتبہ ووٹر جو ہے جتنی بھی پرسنٹیج تھرو آؤٹ پاکستان میں رہی ہے، اس دفعہ ووٹر جو ہے وہ زیادہ نکلے گا، کیونکہ ناظرین جو عمران خان کے ساتھ وہ سمپتھی کا ووٹ بھی ہے۔ یہ بات آپ کو ماننی پڑے گی کہ عمران خان کے ساتھ، چونکہ وہ پریزن کے اندر ہے، جیل کے اندر ہے، اور جس طرح سے اب علماء کی جانب سے ان کے نکاح کے کیس کے حوالے سے جو ہے وہ فتاویٰ دیے جا رہے ہیں، اس پہ میں نہیں جاتا ڈیٹیل کے اندر کہ کیا ہوا عدالت کے اندر، ساری چیزیں آپ کو پتہ ہے، پاکستان کے بچے بچے کو پتہ ہے کہ کس طرح سے کیا کیا کچھ ہو رہا ہے۔ لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ معاملہ جو ہے اس میں خاص طور پہ یہ جو معاملہ ہے، دو چیزیں ہیں۔ ایک جو ہے وہ توشہ خانہ کیس کے اندر عمران خان چونکہ پاکستان کے پرائم منسٹر تھے، انہوں نے تحفے کو بیچا، ان کے اوپر کوئی ایلیگیشن بنتا ہے نہیں بنتا، وہ ان کو سزا ہوئی، وہ ڈیفینیٹلی وہ ٹھیک ہوئی، غلط ہوئی، وٹ ایور جو بھی معاملات تھے۔ لیکن جو بشرا بی بی کو سزا، ابھی ایک مفتی صاحب ہے ان کا میں وہ آرٹیکل پڑھ رہا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ اسلام کے اندر اس کی سزا نہیں، اگر غلط ہوا ہے تو اس کے بعد جو ہے وہ تجدید نکاح ہوتا ہے، تو اس پہ سزا نہیں ہے۔ تو پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے اس کی جانب، پاکستان کی عدلیہ ہے اس کی جانب سے جو سزا دی گئی ہے وہ انلیگل ہے۔ اس کے بعد بشرا بی بی جو ہے وہ وائف ہے عمران خان کی۔ اب جو اپنا نواز شریف صاحب ہیں، نواز شریف صاحب پاکستان کے پرائم منسٹر رہے ہیں 3 دفعہ، انہوں نے کوئی کرپشن کی تو اب اس کے اوپر کلثوم بی بی جو ہے یا ان کی والدہ کے اوپر کیس تو نہیں نہ بنتا۔ اگر کوئی کرپشن کی ہے یا کوئی بھی معاملہ ہوا ہے تو وہ ان کے ساتھ ہے، وہ کیس ان کے خلاف بنے، ان کے خلاف، ان کی وائف کے خلاف نہیں بنے۔ اب یہ جو چیزیں ہیں، یہ اس طرح کے ایسے اس طرح کے پوائنٹس ہیں جن کو پبلک کافی زیادہ ڈسکس کر رہی ہے۔ بہرحال ناظرین، اس وقت جو عالمی میڈیا ہے انہوں نے بھی کھچائی کی ہے پاکستانی میڈیا کی، انہوں نے کہا جی کہ اس طرح سے بھی کبھی ہوتا ہے کہیں پہ کہ الیکشن سے 2 دن پہلے جو ہے وہ آپ رزلٹ بھی اناؤنس کر کے بتا دیں کہ فلاں بندہ پرائم منسٹر ہے۔ اب غریدہ فاروقی صاحبہ جو ہے وہ انہوں نے پلسٹر ڈالنے کے اوپر کوشش ضرور کی ہے، اس نے کہا جی کہ یہ دیکھیں ان کو بتانا چاہیے تھا کہ یہ پیڈ کمپین ہے۔ دیکھیں شاہ سرخی میں اور اشتہار میں فرق ہوتا ہے، اگر آپ شاہ سرخی کسی کی خبر میں لگاتے ہیں تو اس میں فرق ہوتا ہے، اور نیوز آپ نے کوئی پورے پیج کا، ہاف پیج کا کمرشل لیا ہوا ہے، وہ ایک الگ چیز ہوتی ہے۔ تو انہوں نے کہا جی کہ یہ جو ہے وہ اس طرح کا تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بہرحال ناظرین، ساری چیزیں جو ہے وہ آپ کے سامنے ہیں، اس سب گولتے کچھ نہ پول۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔